वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले बात करेंगे वजीर आला केपी के हल्फ के मामले के हवाले से। आपको बताते चलें, पेशावर हाई कोर्ट ने दरखास्त पर फैसला महफूज कर लिया। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने अदालत को बताया कि गवर्नर सरकारी दौरे पर गए हैं, वो कल 2 बजे वापस आएंगे। चीफ जस्टिस ने पूछा कि गवर्नर ने हल्फ के बारे में क्या कहा। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने बताया कि गवर्नर ने इस्तीफे की मंजूरी के लिए अली अमीन गंडापुर को बुलाया है। अदालत ने सवाल किया कि आप बताएं कि गवर्नर ने रजामंदी जाहिर की है हल्फ बर्दारी के लिए या नहीं। अटॉर्नी जनरल ने जवाब दिया कि गवर्नर को आने दें, वो फैसला करेंगे। गवर्नर ने आमिर जावेद को दलाइल के लिए नामजद किया है। आमिर जावेद एडवोकेट ने अदालत को बताया कि गवर्नर के लिए इंतजार करें, कल तक वो आ जाएंगे तो सब हो जाएगा। नए वजीर आला आने पर पुराना वजीर आला दफ्तर चलाएगा। मजीद आपको बताएंगे, 9 मुंतखब वजीर आला का इंतखाब पेशावर हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया। JUIF के रुकने कौमी सूबाई असम्बली लुत्फुर रहमान ने पेशावर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की कि दरख्वास्त में मौक़िफ़ अपनाया गया कि अली अमीन गंडापुर का इस्तीफ़ा मंजूर नहीं हुआ। दूसरे वजीर आला का इंतखाब हो गया। 9 मुंतखब वजीर आला सुहेल आफरीदी के इंतखाब का अमल गैर कानूनी और गैर आइनी है। आपको बताते चलें, JUIF ने 9 मुंतखब वज़ीर आला के इंतखाब का अमल पेशावर हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया। JUIF के रुकने सूबाई असम्बली लुत्फुर रहमान ने पेशावर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की और मौक़िफ़ अपनाया गया कि अली अमीन गंडापुर का इस्तीफ़ा मंजूर नहीं हुआ। दूसरे वज़ीर आला का इंतखाब हो गया। 9 मुंतखब वज़ीर आला सुहेल आफरीदी के इंतखाब का अमल गैर कानूनी और गैर आइनी है। PTI के रहनुमा आतिफ खान कहते हैं कि गवर्नर जानबूझकर इस्तीफा मंजूर करने में ताख़ीर कर रहे हैं। PTI अपने हक के लिए लड़ेगी, सूबे के हालात ख़राब नहीं करना चाहते। असेंबली के फ्लोर पर एक शख्स ने कहा कि मैंने वज़ारत आला से इस्तीफ़ा दे दिया। जब 2 दफ़ा एक आदमी ने इस्तीफ़ा दे दिया, इसके बाद गवर्नर का कोई काम नहीं बनता। दूसरी जानिब ATC रावलपिंडी की अदालत में बुशरा बीबी के खिलाफ 26 नवंबर एहतजाज केसेस के हवाले से केस की समाअत हुई है। दौरान समाअत वकला मसरूफियत के बायस अदालत में पेश नहीं हो सके। पुलिस की भी रिकॉर्ड नहीं लाई। अदालत ने बुशरा बीबी के खिलाफ 29 मुकदमात का रिकॉर्ड तलब कर लिया। अबूरी जमानतों में 4 नवंबर तक तौसी कर दी गई। आपको बताते चलें, ATC रावलपिंडी की अदालत में बुशरा बीबी के खिलाफ 26 नवंबर एहतजाज के हवाले से केस की समाअत हुई है। दौरान समाअत वकला मसरूफियत के बायस अदालत में पेश नहीं हो सके। पुलिस भी रिकॉर्ड नहीं लाई। अदालत ने बुशरा बीबी के खिलाफ 29 मुकदमात का रिकॉर्ड तलब कर लिया। अबूरी जमानतों में 4 नवंबर तक तौसी कर दी गई। सादकाबाद में दर्ज 26 नवंबर डी चौक एहतजाज केस की समाअत। अदालत ने अलीमा खान के नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। थाना सादकाबाद एहतजाज केस में आज अलीमा खान पर फर्द जुर्म आयद होना थी। अलीमा खान अदालत में पेश नहीं हुई, जिस पर अदालत ने हाजिरी माफ़ी की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे वज़ीर आज़म के दौरे के हवाले से। आपको बताएंगे, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अपना 2 रोज़ा दौरा शर्मुल शेख मुकम्मल करके पाकिस्तान के लिए रवाना हो गए हैं। मिस्र के वज़ीर सकाफ़त अहमद फवाद ने वज़ीर आज़म और पाकिस्तानी वफ़द को अलविदा किया। वज़ीर आज़म ने शर्मुल शेख मिस्र में मुनक्किदा गज़ा अमन सरबराह इजलास में शिरकत की। आपको बताते चलें, वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ अपना 2 रोज़ा दौरा शर्मुल शेख मुकम्मल करके पाकिस्तान के लिए रवाना हो गए हैं।
اب بات کریں گے اہم ملاقات کے حوالے سے۔ آپ کو بتاتے چلیں وزیر خزانہ کی امریکی محکمہ خزانہ کے اعلیٰ حکام سے ملاقات ہوئی۔ پاکستان اور امریکہ کے درمیان ٹیرف معاہدے پر کامیاب مذاکرات ہوئے۔ وزیر خزانہ کا مذاکراتی کامیابی پر اظہار اطمینان۔ وزیر خزانہ کی امریکی کمپنیوں کو تیل و گیس، معدنیات، زراعت اور IT میں سرمایہ کاری کی بھی دعوت۔ اب آپ کو بتائیں گے وفاقی وزیر خزانہ سینیٹر محمد اورنگزیب کی IMF کے ڈائریکٹر سے ملاقات ہوئی ہے۔ پاکستان کے اصلاحاتی ایجنڈے پر پیش رفت اور عزم کا اعادہ کیا گیا۔ دونوں فریقوں کا میکرو اکنامک استحکام پر برقرار رکھنے پر اتفاق ہوا۔ وزیر خزانہ نے پائیدار اور مضبوط کامن ویلتھ کے قیام پر زور دیا۔ آپ کو بتاتے چلیں وفاقی وزیر خزانہ سینیٹر محمد اورنگزیب کی IMF کے ڈائریکٹر سے ملاقات ہوئی ہے۔ پاکستان کے اصلاحاتی ایجنڈے پر پیش رفت اور عزم کا اعادہ کیا گیا ہے۔ پاکستان کے بیرون قبضے اور واجبات 92.2 ارب ڈالر تک پہنچ گئے۔ درمیان اور طویل مدتی قرضوں کا حجم 89.1 ارب ڈالر ہے۔ عالمی اداروں سے لیے گئے قرضوں کی مالیت 42.58 ارب ڈالر ہے۔ دو طرفہ قرضوں کی مالیت 21.82 ارب ڈالر تک پہنچ گئی۔ IMF قرضے مالیاتی خسارہ پورا کرنے اور زر مبادلہ ذخائر مستحکم کرنے کے لیے حاصل کیے گئے۔ ہیلتھ ایشیا 2025 صحت کے شعبے میں سرمایہ کاری اور ترقی کا نیا باب۔ SIFC کے تعاون سے پاکستان کی سب سے بڑی صحت سے متعلق نمائش اور کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ 22ویں ہیلتھ ایشیا بین الاقوامی نمائش 23 سے 25 اکتوبر تک کراچی میں منعقد کی جائے گی۔ نمائش کا انعقاد وزارت قومی صحت خدمات ریگولیشنز کوآرڈینیشن کے اشتراک سے کیا جائے گا۔ ایونٹ میں عالمی ماہرین، طبی ادارے، دوا ساز کمپنیاں اور پالیسی ساز شریک ہوں گے۔ آپ کو بتاتے چلیں ہیلتھ ایشیا 2025 کے حوالے سے صحت کے شعبے میں سرمایہ کاری اور ترقی کا نیا باب۔ SIFC کے تعاون سے پاکستان کی سب سے بڑی صحت سے متعلق نمائش اور کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ 22ویں ہیلتھ ایشیا بین الاقوامی نمائش 23 سے 25 اکتوبر تک کراچی میں منعقد کی جائے گی۔ ایونٹ میں عالمی ماہرین، طبی ادارے، دوا ساز کمپنیاں اور پالیسی ساز شریک ہوں گے۔ کاروباری دنیا سے خبر شامل کریں گے اور آپ کو بتائیں گے پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں تاریخ میں تیسری بڑی تیزی دیکھی گئی۔ اسٹاک مارکیٹ میں 6000 سے زائد پوائنٹس کی غیر معمولی تیزی۔ 100 انڈیکس 6026 پوائنٹ سے بڑھ کر 1,64,445 پوائنٹس پر جا پہنچا۔ 6 دن کے مسلسل مندی کے بعد اسٹاک مارکیٹ کا شاندار بیک اپ بن گیا۔ پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں 6 حدیں بحال ہو گئیں۔ کاروباری دنیا سے خبر شامل کریں گے، آپ کو بتائیں گے پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں تاریخ میں تیسری سب سے بڑی تیزی رونما ہوئی ہے۔ اسٹاک مارکیٹ میں 6000 سے زائد پوائنٹس کی غیر معمولی تیزی۔ 100 انڈیکس 6026 پوائنٹ سے بڑھ کر 1,64,445 پوائنٹس پر جا پہنچا۔ پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں تاریخ کی سب سے بڑی تیزی۔ اسٹاک مارکیٹ میں 6000 سے زائد پوائنٹس کی غیر معمولی تیزی۔ 100 انڈیکس 6026 پوائنٹ سے بڑھ کر 1,64,445 پوائنٹس پر جا پہنچا۔ پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں تاریخ میں تیسری بڑی تیزی۔ اسٹاک مارکیٹ میں 6000 سے زائد پوائنٹس کی غیر معمولی تیزی۔ 100 انڈیکس 6026 پوائنٹ سے بڑھ کر 1,64,445 پر جا پہنچا۔ دیگر خبریں بھی نیوز بلیٹن کا حصہ بنائیں گے، لیکن اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ خبروں کا سلسلہ جاری رکھیں گے اور آپ کو بتائیں گے افغان طالبان کی بلا اشتعال جارحیت کے خلاف پوری قوم متحد ہے، پاک فوج سے یکجہتی کا اظہار کیا۔ ملک بھر سے عوام کی افغان طالبان کے جارحانہ حملوں کی پرزور مذمت کی گئی۔ پوری قوم کا متحد ہو کر پاک فوج کے شانہ بشانہ ملک کی دفاع کے عزم کا بھی اعادہ۔ کہا پاکستان نے ہمیشہ افغان شہریوں کو بھائی مانا ہے، دشمن کی ایما پر افغانستان کے پاک فوج پر حملوں کی اجازت ہرگز نہیں دی جائے گی۔ بھارت کی عبرتناک شکست کے بعد
बाद افغانستان کو اپنی حدود میں رہنا چاہیے. افغانستان میں موجود دہشت گردوں کو گرفتار کر کے پاکستان کے حوالے کیا جائے. موږ د افغانستان والا ټول د مورونه دي خورونه دي ډېر ښه وخت یې سره تېر کړی خو که دغه چا په وینا باندې دا موږ د امریکایي پوځ باندې نو دا ما کوي که نه نو بیا شکست خورنده چې وخوري لکه څرنګه انډیا خوري. تو څخه پته لګېدلې تو سب ماته دا معلومه ده چې ماته انډیا پوځ ماته دغه ته شکست ورکړ جزونه د دې له وتړولو د پاکستان پوځ له وتړولو مهرباني زموږ دا ده چې ته ماته په خپل ځای باندې برقرار کښېنه. ته د ما ملک اوسېدې 10 کاله 40 کاله ماته پناه دله درکړه هغه وکړو د څه نومیږي امن درکړ نو ته مهرباني وکړه د ما سره جنګ ته مه تیارېږه پاکستان په سره جنګ مه کوه که بیا جنګ ته تیارېږي نو دا اندازې دی لکه څنګه شکست ماته د انډیا نه ورکړه داسې شکست به ته هم خورې. افغان حکومت له پکار دي چې کم وانټډ کسان دي هغه اریسټ کړي او پاکستان ته ورکړي او د هغې په حواله سره چې حکومت پاکستان هغو ته څه وایي نو پکار ده چې هغه مسله حل کی. بهرحال چې کم ځای د دهشتګردو پناهګاهي نو پکار ده چې د هغې خلاف کاروایي وشي. د یو هندو څخه یو مسلمان ملک ملګری کېږي او هغه د مسلمان دغه کوي دا عینت وایي چې لکه ته ولې د هندو څخه کښېنې 10 کاله ما وساتلې 10 کاله دې دلته وخت تېر کړو دلته دې ځای دله چا نه درکړو ما دله ځای درکړو او د هغه باوجود ته زه لاړې زما د دشمن ملک څخه کښېناستې او ما پرې ووژنې. موږ د افغانستان هم دا مطالبه ده چې ته د انډیا د یو غیر مسلم ملک په وینا باندې ولې ته د خپل مسلمان رونی یینی تو یې او د هغو په خبرو باندې روانې. موږ تا ته هم دا مشوره درکوو چې دا عادتونه هم نور پرېږدئ. تا ته پاکستان په خپل زړه کې په خپل کور کې څو کاله د هغه میلمستوب درکړی د هغې خاطر وکړه هغه خپل دغه کې راوله په ذهن کې چېرې د پاکستان ما سره ټول عمر ښه کړي دي بد یې نه دي کړي او که فرض کا چېرته داسې حالات شروع د انډیا د سازشونه شروع نو زموږ دا ټول قوم د خپل پاک فوج او د خپل پاکستان د دفاع لپاره د انډیا خلاف ولاړ دی او موږ به د خپل فوج سره خپل شانه بشانه. افغان سرحد پر افغانی فورسز نے پاکستانی فورسز پر بلا اشتہار فائرنگ کی جس کی میں شدید الفاظ میں مذمت کرتا ہوں. الحمدللہ ہمارے جوانوں نے ہمارے بہادروں نے منہ توڑ جواب دیا. پہلے بھارت نے جنگ کی تو پاکستان فوج نے جو ہماری پاک فوج ہے اس نے بھرپور جواب دیا. اسی طرح سے کل افغانستان میں بھی جنگ کی ہے تو ہمارے پاک فوج نے بھرپور جواب دیا ہے. ہم رات کو سو رہے ہوتے ہیں اپنے جو ہم مصروف ہیں ہم مشغول ہیں اپنی ایکٹیویٹیز میں اور ہمیں نہیں پتہ ہوتا لیکن دیکھیں ہم رات کو سو رہے ہیں صبح اٹھ کے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ بارڈروں پہ جنگ ہے اور ہمارے پاک فوج ہے جو ہمارے سپاہی ہیں وہ جنگ لڑ رہے ہوتے ہیں بارڈروں پہ. ٹھیک ہے. دوسرا یہ کہ ہم اپنی پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہیں. کوئی بھی مشکل وقت آئے گا ہمارے ملک میں ہمارے پاکستان پہ تو ہم پوری قوم ہیں جو وہ پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہیں. افغانستان نے ہمارے پاکستان پر حملہ کیا تھا اور پاکستان کی پاک فوج نے ان کو بھرپور موڑ توڑ جواب دیا. افغانستان ہمارا ہی نمک کھاتا ہے اور ہم پر ہی حملہ کرتا ہے. وہ سوچ رہے تھے کہ آگے انڈیا ہم سے جیت نہیں سکی پاکستان پہ حملہ کر کے شاید ہم جیت جائیں. ٹھیک ہے. اور پاکستان کی عوام ہم پاک فوج کے ساتھ کھڑی ہے بھرپور تعاون کرے گی. جب بھی پاک فوج کو ہماری ضرورت ہوگی ہم پاک آرمی کے ساتھ کھڑے ہیں. پاکستان زندہ باد. پاکستان آرمی زندہ باد. افغانستان کو ہم نے 40 سال مہمان نوازی کرائی اور اس کے باوجود بھی انہوں نے ہمارے اوپر حملہ کیا اور ہم اس کا بھرپور مذمت کرتے ہیں اور جو غلطی انہوں نے کیا اس کا بھرپور جواب ہمارے جوانوں نے دیا ہے. ہم پاک فوج کے ساتھ ہیں. ہماری پوری قوم پاک فوج کے ساتھ ہے تو انشاءاللہ اگر دوبارہ اس سے غلطی کیا تو ہم اس کو بھرپور جواب دیں گے. بھائی دیکھو ہمیں اس سے پہلے ہمارے پاس ایک انڈیا ہمارے جو پڑوسی ملک ہے انہوں نے اسٹرائک کیا اور اس کو جس طرح کا بھرپور جواب ہمارے اداروں نے دیا ہمارے آرمی نے دیا ہے تو وہ پوری دنیا نے دیکھ لیا. انٹرنیشنلی اس کو جتنے ان کی رسوائیاں ہوئی جو وہ ہم سب نے دیکھا. اس کے بعد جو ابھی ہمارے ایک دوسرا پڑوسی ملک ہے اس کو ہمیشہ ہم بھائی چارے کی طرف سے دیکھتے ہیں اس کو بھائی مانتے ہیں لیکن وہ نہیں مانتے ہیں. کوئی پروکسی کی طرف سے اس طرح انہوں نے اسٹرائک کیا اس کو بھی اسی طرح کا جواب ملا ہے اور انشاءاللہ ہر دشمن کو جو پاکستان کے جو ڈیفنس کے لیے خطرہ ہیں اس کو اسی طرح کے جواب ملتے رہیں گے اور ہم ہمیشہ اپنی آرمی کے ساتھ کھڑے رہیں گے. بھارت کا افغان طالبان کے ساتھ گٹھ جوڑ سامنے آ گیا. بھارتی اپوزیشن نے مودی کی دوغلی پالیسی اور اخلاقی پستی پر سوالات اٹھا دیے. مقبوضہ کشمیر کے سابق وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی نے اس حوالے سے کہا کہ طالبان کو دہشت گرد کہنے والے آج ان سے بات چیت کر رہے ہیں. میرا سوال ہے کہ مودی اپنے ہی شہریوں کے ساتھ دشمنی کیوں کر رہے ہو؟
Afghan territory should not be used for sheltering, training, planning, or financing terrorist acts. دلی والوں سے کہنا چاہتی ہوں، آپ تو طالبان کو دہشت گرد کہتے تھے، ان کے ساتھ بات چیت کر رہے ہو، یہ اپنے لوگوں کے ساتھ کیوں دشمنی؟ جو داڑھی والا ہے اس کی داڑھی نوچتے تھے آپ کے لوگ ملک کے اندر، ٹوپی سر سے ہٹاتے تھے، آج تو اتنی بڑی بڑی پگڑیاں لے کے آئے ہیں، اتنی لمبی لمبی داڑھی، اور آپ ہاتھ پیچھے کر کے ان کے سامنے ہاتھ جوڑ کے کھڑے ہو جا رہے ہو۔ آگے بڑھیں گے، خبر شامل کریں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی زیر صدارت اجلاس منعقد کیا گیا۔ ٹماٹر اور دیگر سبزیوں کے نرخ میں اضافے پر تشویش کا اظہار کیا گیا۔ سبزیوں اور روزمرہ اشیاء خورنوش کی قیمتوں پر قابو پانے کی ہدایت کر دی گئی۔ ہر دکان پر نرخ نامے نمایاں طور پر آویزاں کروانے کا حکم دے دیا گیا۔ ہر بازار کے داخلی راستے پر بھی ریٹ لسٹ آویزاں کرنے کی ہدایت جاری کر دی گئی۔ آپ کو بتاتے چلیں، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی زیر صدارت اجلاس ہوا ہے۔ ٹماٹر اور دیگر سبزیوں کے نرخ میں اضافے پر تشویش کا اظہار کیا گیا۔ سبزیوں اور روزمرہ اشیاء خورنوش کی قیمتوں پر قابو پانے کی ہدایت کر دی گئی۔ ہر بازار کے داخلی راستے پر بھی ریٹ لسٹ آویزاں کرنے کی ہدایت جاری کر دی گئی۔ خبریں اور بھی ہیں، شامل کریں گے ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ امتیاز میر قتل کیس پر پولیس کا اعلیٰ سطحی وفد میٹرو ون نیوز کے دفتر پہنچ گیا۔ پولیس وفد نے چیئرمین میٹرو ون نیوز خالد آرائیں سے ملاقات کی۔ وفد میٹرو ون نیوز کے دفتر پہنچ گیا۔ ڈی آئی جی ایسٹ زون فروخ لنجار، ایس ایس پی کورنگی طارق نواز اور تفتیشی حکام نے چیئرمین میٹرو ون نیوز خالد آرائیں کو کیس پر بریفنگ دی۔ ملاقات میں امتیاز میر کے لواحقین اور کے یو جے رہنما لیاقت کشمیری اور دیگر بھی شریک تھے۔ ڈی آئی جی ایسٹ زون فروخ لنجار نے کہا کہ ملاقات کا مقصد لواحقین کو تفتیشی پیش رفت سے آگاہ کرنا تھا۔ کوشش کر رہے ہیں دن رات ایک کر کے، اور ہمیں امید ہے کہ جو ملزمان ہیں وہ جلد گرفتار ہوں گے، اور جنہوں نے یہ زیادتی کی ہے۔ امتیاز میر ایک اس طرح کا شخص تھا جو کہ ملنسار تھا، خوش مزاج تھا۔ میں نہیں سمجھتا ہوں کہ اس نے کبھی کسی کی زیادتی کی ہوگی، اور ہم پر امید ہیں کہ ہماری جو ایفرٹس ہیں وہ رنگ لائیں گی، اور جو ملزمان ہیں وہ جلد قانون کے کٹے گا۔ امتیاز میر کے اہل خانہ کا کہنا تھا کہ پولیس افسران نے بات چیت کے بعد یقین دلایا کہ جلد ملزمان قانون کی گرفت میں ہوں گے۔ جی بالکل، آج پولیس کے ساتھ ہماری بیٹھک ہوئی ڈی آئی جی صاحب کے ساتھ، اور ہم خالد آرائیں کے تہہ دل سے شکر گزار ہیں، انہوں نے یہ بیٹھک کروائی۔ آج انہوں نے 2 دن کا ہم سے ٹائم مانگا ہے کہ 2 دن کے اندر جو قاتل ہیں وہ بھی گرفتار ہوں گے، اور آپ کو بھی سیکیورٹی فراہم کی جائے گی، کیونکہ ہمیں بھی کافی خطرات ہیں۔ جب وہ بھائی کو شہید کروا سکتے ہیں تو وہ ہمارے ساتھ بھی کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ 2 دن کا پولیس نے ٹائم لیا ہے، اور میری تو یہی التجا، یہی اپیل ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ ایس ایس پی رینک کے جو افسر ہیں وہ خود انویسٹیگیشن کریں، نہ کہ وہ سب انسپیکٹر کو یا کسی نچلے درجے کے افسر کو یہ انویسٹیگیشن دیں۔ صحافتی تنظیم کے یو جے کے رہنما لیاقت کشمیری کا کہنا تھا کہ کے یو جے اس معاملے پر مسلسل سراپا احتجاج ہے۔ افسران کی یقین دہانی پر امید ہے کہ اس منطقی انجام کو پہنچے گا۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جس طرح آپ ورثا کو تشویش ہے، جلواقین کو تشویش ہے کہ جی 22 دن گزر گئے اس کے قاتل گرفتار نہیں ہوئے، اس طرح پورے صحافی برادری کو، پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ، کراچی یونین آف جرنلسٹ اور جتنے بھی اس کے دوست، سب کو تشویش ہے۔ لیکن آج ڈی آئی جی صاحب نے اور ایس ایس پی ایسٹ اور ایس ایس پی انویسٹیگیشن نے پوری یقین دہانی کرائی ہے کہ انشاءاللہ جو ایف آئی آر میں نامینیٹڈ لوگ ہیں ان کو پہلی پرائرٹی تو یہ ہے کہ ان کو گرفتار فوری کیا جائے گا۔ آپ کو پتہ ہے کہ جی ملزمان جو ہیں وہ ایک پروفیشنل ہیں، اور انہوں نے جو ہے نا وہ
पूरा इसके पीछे एक हाई प्रोफाइल केस है ये। इस मौके पर डायरेक्टर मेट्रो वन न्यूज अमीर अली चांडियो, डिप्टी डायरेक्टर सुहेल शब्बीर, ब्यूरो चीफ शुजात कुरैशी और चीफ क्राइम रिपोर्टर काशिफ नजीर भी मौजूद थे। कैमरामैन मंसूर नसीर के साथ एहसान यूनिस, मेट्रो वन न्यूज, कराची। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए आपको बताएंगे, कराची में रेंजर्स का स्ट्रीट क्रिमिनल्स के खिलाफ ऑपरेशन जारी है। मलीर समूगोट से डकैती और स्ट्राइट क्राइम में मुलविस मुलजिम गिरफ्तार कर लिए गए। कब्जे से वारदातों में इस्तेमाल होने वाली मोटरसाइकिल बरामद हुई। इब्तदाई तफ्तीश में मुलजिम का शहरियों से मोबाइल फोन छीनने और जेब काटने का भी एतराफ। गिरफ्तार मुलजिम की शनाख्त अली गुल व शेर अली के नाम से हुई। कराची में जराइम पेशा अनासर सरगर्म हो गए हैं। शफीक मोड़ पर नामालूम अफराद की फायरिंग, बाप जान बहक जबकि बेटा जख्मी हो गया। शनाख्त एजाज और हमाद के नाम से हुई है। पुलिस के मुताबिक मुसल्लह मुलजमान ने पहले राइडर से मोटरसाइकिल छीनी और शहरियों से लूट मार कर रहे थे। वारदात के दौरान रेंजर्स एहलकार भी पहुंच गए और मुलजमान के साथ फायरिंग का तबादला हुआ। मुसल्लह मुलजमान की फायरिंग से मोटरसाइकिल सवार एक शख्स जान बहक और दूसरा जख्मी हो गया। रेंजर्स एहलकारों ने एक मुलजिम को ताक़ुब के बाद हिरासत में ले लिया जबकि दूसरा फरार हो गया। डिफेंस पुलिस स्टेशन ने क्रिमिनल्स के खिलाफ कार्रवाई करके 5 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया। कब्जे से असलहा, मोबाइल फोन्स, नकदी और दीगर सामान बरामद हुआ। गिरफ्तार मुलजिमान में शहाबुद्दीन, सैम, साहिल, रजा मोहम्मद और शाजेब शामिल हैं। कराची के इलाके पिरानू गोट के करीब पुलिस और स्ट्रीट क्रिमिनल्स के दरमियान मुकाबला हुआ है। 2 मुलजिमान जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिए गए हैं। कब्जे से असलहा, मोबाइल फोन्स और एक मोटरसाइकिल बरामद कर ली गई है। जख्मी मुलजिमान की शनाख्त राशिद और जुबैर के नाम से हुई है। आपको बताते चलें, कराची के इलाके पिरानू गोट के करीब पुलिस और स्ट्रीट क्रिमिनल्स के दरमियान मुकाबला हुआ है। 2 मुलजिमान जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिए गए हैं। कब्जे से असलहा, 2 मोबाइल फोन्स और एक मोटरसाइकिल बरामद कर ली गई है। जख्मी मुलजिमान की शनाख्त राशिद और जुबैर के नाम से हुई है। मेमनगोट पुलिस ने मंशियात फरोशी में मुलविस एक मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। कब्जे से 12 ग्राम आइस और फरोख्तगी की रकम भी बरामद हुई। मज़ीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे आरिफ बंगर से। जी आरिफ, बताइएगा। मेमनगोट जो है मंशियात फरोशी का गढ़ समझा जाता है। यहाँ पर पुलिस ने कार्रवाई करते हुए एक मंशियात फरोश उम्मीद अली को गिरफ्तार किया गया है। मुलजिम जो है, मुलजिम के कब्जे से 12 ग्राम आला क्वालिटी की आइस बरामद की गई। मुलजिम के खिलाफ ज़ाब्ते के तहत मुकदमा दर्ज करके मजीद तहकीकात का आगाज कर दिया गया है। जी, बहुत शुक्रिया आरिफ बंगश तमाम तर तफसीलात से आगाह करने के लिए। कराची में ट्रैफिक हादसात न थम सके। माड़ीपुर रोड गुलामान अब्बास स्कूल के करीब ट्रैफिक हादसे में मोटरसाइकिल सवार नौजवान जान बहक हो गया। मुतवफ़्फ़ी की शनाख्त 20 साला हबीब के नाम से हुई है। आपको बताते चलें, कराची में ट्रैफिक हादसात न रुक सके। माड़ीपुर रोड गुलामान अब्बास स्कूल के करीब ट्रैफिक हादसा हुआ है। हादसे में मोटरसाइकिल सवार नौजवान जान बहक हो गया है। मुतवफ़्फ़ी की शनाख्त 20 साला हबीब के नाम से हुई है। आगे बढ़ेंगे और आपको बताएंगे, SSP मलिक डॉक्टर अब्दुल खालिक का इंसदादी पोलियो मुहिम के दौरान मुख्तलिफ मकामात का दौरा, अस्पतालों, यूसीज और हसास पॉइंट्स पर सिक्योरिटी इंतजामात का जायजा लिया। डॉक्टर अब्दुल खालिक ने फील्ड में पुलिस अफसरान और लेडीज़ अहलकारों को ब्रीफिंग दी। SSP मलिक ने बच्चों को पोलियो के कतरे भी पिलाए। पोलियो टीमों से ताउन करें और खुश अखलाकी से पेश आए। SSP मलिक ने आवाम से अपील कर दी है। आपको बताते चलें, SSP मलिक डॉक्टर अब्दुल खालिक ने इंसदादे पोलियो मुहिम के दौरान मुख्तलिफ मकामात का दौरा किया। अस्पतालों, यूसीज और हसास पॉइंट्स पर सिक्योरिटी इंतजामात का जायजा लिया। डॉक्टर अब्दुल खालिक ने फील्ड में पुलिस अफसरान और लेडीज़ अहलकारों को ब्रीफिंग भी दी। आगे बढ़ेंगे, खबर शामिल करेंगे अदालत से। सिंध हाई कोर्ट में कराची के चिड़ियाघर में
मादा रीछ रानू के लिए नाकाफी इंतजामात के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत हुई है। सेक्रेटरी वाइल्ड लाइफ और सीनियर डायरेक्टर कराची चिड़ियाघर अदालत में पेश हुए हैं। अदालत का KMC इंतजामिया पर शदीद इजहार बरहमी। अदालत ने चिड़ियाघर इंतजामिया को 2 रोज में रानू को इस्लामाबाद वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट बोर्ड के हवाले करने का हुक्म दे दिया। आपको बताते चलें, सिंध हाई कोर्ट में कराची के चिड़ियाघर में मादा रीछ रानू के लिए नाकाफी इंतजामात के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत हुई है। सेक्रेटरी वाइल्ड लाइफ और सीनियर डायरेक्टर कराची चिड़ियाघर अदालत में पेश हुए हैं। अदालत का KMC इंतजामिया पर शदीद इजहार बरहमी। अदालत ने चिड़ियाघर इंतजामिया को 2 रोज में रानू को इस्लामाबाद वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट बोर्ड के हवाले करने का हुक्म दे दिया। सिंध हाई कोर्ट से खबर शामिल करते चलें। आपको बताते चलें, सिंध हाई कोर्ट में कराची के चिड़ियाघर में मादा रीछ रानू के लिए नाकाफी इंतजामात के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत हुई है। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं अपने नुमाइंदे फ़हीम सैलरा से। जी फ़हीम, आगाह कीजिएगा। बिल्कुल, आज सिंध हाई कोर्ट में कराची के चिड़ियाघर में मादा रीछ रानू के लिए नाकाफी इंतजाम के खिलाफ दरखास्त की समाअत की है। दरखास्त की समाअत के दौरान सेक्रेटरी वाइल्ड लाइफ और सीनियर डायरेक्टर कराची चिड़ियाघर अदालत में पेश हुए। दौरान समाअत अदालत की जानिब से KMC इंतजामिया पर शदीद इजहार बरहमी किया गया। जिसमें इकबाल करोड़ की जानिब से ये रिमार्क सामने आए हैं कि ऐसी हालत में रानू को कैसे रखा जा सकता है, आप खुद से अपने काम क्यों नहीं करते। अदालत ने यह भी इस्तफसार किया है कि हर काम के लिए अदालत के हुक्म का इंतजार क्यों होता है, रीछ को कहीं अच्छी जगह मुंतकिल क्यों नहीं करते। जिस पर वकील के से ये मौके विचार किया गया कि रानू को 7 बरस से एक जगह कैद रखा हुआ है। रानू के सर में कीड़े पड़ चुके हैं और 7 बरस से एक जगह कैद रखा गया है। बेजुबान जगह का क्या कसूर है, अदालत की जान से इस्तफसार किया गया है। और अदालत सेक्रेटरी वाइल्ड लाइफ जान से ये मौके विचार किया गया कि कराची 2 के KMC का जेर इंतजाम है, वाइल्ड लाइफ का इख्तियार नहीं है। जिस पर अदालत ने ये रिमार्क किया कि चिड़ियाघर में रानू का इलाज क्यों नहीं किया जा रहा। रानू पिंजरे में अपना पिंजरे में अपना सर मारती है और तो वो स्ट्रेस में होता है। जिस पर अदालत ने जो है चिड़ियाघर इंतजामिया को 2 रोज में रानू को इस्लामाबाद वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट बोर्ड के हवाले करने का हुक्म भी दे दिया है। जी बहुत शुक्रिया। कराची से हमारे नुमाइंदे फ़हीम सैलरा हमें अपडेट कर रहे थे। सिंध हाई कोर्ट से मजीद खबर शामिल करेंगे। आपको बताएंगे, सिंध हाई कोर्ट में कायम मकाम प्रोसिक्यूटर जनरल सिंध की तकर्री के खिलाफ दरख्वास्त की समाअत हुई है। सेक्रेटरी कानून की जानिब से जवाब अदालत में जमा करवा दिया गया है। सेक्रेटरी कानून ने जवाब दिया, दरख्वास्त नाकाबिल समाअत है, मुस्तरद की जाए। अदालत ने इस्तफसार किया कि ये आर्जी और इजाफी चार्ज है। दरख्वास्त कैसे काबिल समाअत है? 6 माह से ज्यादा इजाफी चार्ज नहीं दिया जा सकता। वकील दरख्वास्त का गुजार का मौक़िफ़ आपको बता रहे हैं। सिंध हाई कोर्ट में कायम मकाम प्रोसिक्यूटर जनरल सिंध की तकर्री के खिलाफ दरख्वास्त की समाअत हुई है। सेक्रेटरी कानून की जानिब से जवाब अदालत में जमा करवा दिया गया है। सेक्रेटरी कानून ने जवाब दिया, दरख्वास्त नाकाबिल समाअत है, मुस्तरद की जाए। अदालत ने इस्तफसार किया कि ये आर्जी और इजाफी चार्ज है। दरख्वास्त कैसे काबिल समाअत है? 6 माह से ज्यादा इजाफी चार्ज नहीं दिया जा सकता। वकील दरख्वास्त गुजार का मौक़िफ़। सिंध हाई कोर्ट में पाकिस्तान की पहली ट्रांसजेंडर डॉक्टर सारा गुल की दरखास्त पर समाअत हुई। अदालत ने PMDC और दीगर फरीकैन को नोटिस जारी कर दिए। सिंध हाई कोर्ट ने फरीकैन से 7 नवंबर तक जवाब तलब कर लिया। आपको बताते चलें, सिंध हाई कोर्ट में पाकिस्तान की पहली ट्रांसजेंडर डॉक्टर सारा गुल की दरखास्त पर समाअत हुई। अदालत ने PMDC और दीगर फरीकैन को नोटिस जारी कर दिए। सिंध हाई कोर्ट ने फरीकैन से 7 नवंबर तक जवाब तलब कर लिया। कौम के लिए बड़ी खुशखबरी का इम्कान है। मुल्क में आइंदा 15 रोज़ के लिए पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में बड़ी कमी का इम्कान हो गया है। पेट्रोल की कीमत में 6 रुपये 10 पैसे फ़ी लीटर, हाई स्पीड डीजल की कीमत में 97 पैसे फ़ी लीटर कमी का इम्कान है। मिट्टी की तेल की कीमत में 2 रुपये 75 पैसे फ़ी लीटर, लाइट डीजल ऑयल की कीमत में 1 रुपये 64 पैसे फ़ी लीटर कमी का इम्कान है। पेट्रोलियम इंडस्ट्री ने अपनी वर्किंग मुकम्मल करके ओगरा को भिजवा दी है। ओगरा आज शाम पेट्रोलियम मसनूआत में रद्दोबदल की समरी पेट्रोलियम डिवीजन के जरिए वजारत खजाना को इरसाल करेगी। आपको बताते चलें, मुल्क में आइंदा 15 रोज के लिए पेट्रोल की कीमत में बड़ी कमी का इम्कान है। पेट्रोल की कीमत में 6 रुपये 10 पैसे फ़ी लीटर कमी का इम्कान है।
इंटरनेट सार्फिन हो जाएं होशियार, समंदर में केबल की मरम्मत के बायस इंटरनेट सर्विसेज मुतासिर होंगी। तर्जुमान PTCL के मुताबिक मरम्मत का काम 18 घंटे तक जारी रहेगा। इस दौरान सार्फिन को इंटरनेट सर्विस में सुस्त रवि या जुज़वी तातुल का सामना हो सकता है। मुझे खेल के मैदान से खबर शामिल करेंगे और आपको बताएंगे लाहौर टेस्ट पाकिस्तान का जनूबी अफ्रीका को 277 रन्स का हदफ। कौमी टीम दूसरी इनिंग्स में 167 रन्स बनाकर आउट हो गई। अब्दुल्ला शफीक के 41, बाबर आजम के 42, सऊ शकील के 38 रन्स, मोहम्मद रिजवान 14, शान मसूद 7, सलमान आगा 4 रन्स बना सके। इमामुल हक और शाहीन आफरीदी खाता भी ना खोल सके। जनूबी अफ्रीका के मिथुस्वामी की मैच में 11 विकेटें। मिथुस्वामी ने पहली इनिंग्स में 6, दूसरी इनिंग्स में 5 विकेटें हासिल की। आपको बताते चले लाहौर टेस्ट पाकिस्तान का जनूबी अफ्रीका को 277 रन्स का हदफ। कौमी टीम दूसरी इनिंग्स में 167 रन्स बनाकर आउट हो गई। मेट्रो 1 न्यूज़, 5 न्यूज़ और केबल ऑपरेटर एसोसिएशन के चेयरमैन खालिद दराई की सालगिरह की तकरीब मेट्रो 1 न्यूज़ कराची के स्टूडियो में मुनक्किद की गई। देखते हैं सोहेल इब्राहिम की इस रिपोर्ट में। मेट्रो 1 न्यूज़, 5 न्यूज़ और केबल ऑपरेटर एसोसिएशन के चेयरमैन खालिद दराई की सालगिरह की तकरीब का इनेकाद मेट्रो 1 न्यूज़ टीम की जानिब से किया गया। सालगिरह की तकरीब में चेयरमैन खालिद दराई ने केक काटा। तकरीब के मौके पर मेट्रो 1 न्यूज़ के स्टाफ ने सालगिरह की मुबारकबाद दी और खुशियों के लम्हात को यादगार बनाया। तकरीब के मौके पर मेट्रो 1 न्यूज़ के स्टाफ ने खुशियों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया, साथियों के साथ यादगार लम्हे कैद किए और चेयरमैन खालिद दराई को नेक तमन्नाओं के साथ सालगिरह की मुबारकबाद दी। तकरीब में डायरेक्टर मेट्रो 1 न्यूज़ अमीर अली चांडियो, काजिम रजा, राना इकबाल, डिप्टी डायरेक्टर न्यूज़ सुहेल शब्बीर, ब्यूरो चीफ शुजात कुरैशी, केबल रहनुमा चौधरी ताहिर समेत मेट्रो 1 न्यूज़ के स्टाफ ने शिरकत की। सालगिरह की ये तकरीब न सिर्फ मुस्कुराहटों से सजी रही बल्कि मीडिया बिरादरी के दरमियान दोस्ती, इत्तेहाद और मज़बूत ताल्लुकात की एक खूबसूरत मिसाल भी बन गई। सुहेल इब्राहिम, मेट्रो 1 न्यूज़, कराची। गई है। शहरी मुख्तलिफ अमराज में मुब्तला होने लगे। डायरिया, गैस्ट्रो, नमूनिया और दीगर वायरल बीमारियों में इजाफा हो गया। नज़ला बुखार के केसेस भी बढ़ गए। डॉक्टर्स ने शहरियों को एहतियात बरतने का मशवरा दे दिया। मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क रहने का इम्कान है। पहाड़ी इलाकों में रात और सुबह के औकात में सर्द रहने का इम्कान है। महकमा मौसमियात के मुताबिक मुल्क के बेशतर इलाकों में आइंदा 2.5 माह दिसंबर तक मामूल से कम बारिशें होंगी। जनूबी इलाकों और सिंध में मामूल से कदरे ज़्यादा बारिशें होने की तवक्को है। आपको बताते चलें, आज मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क रहेगा। अब कुछ बात करेंगे सोने की कीमतों के हवाले से। आपको बताते चलें, पाकिस्तान में सोने की कीमत तारीख की नई बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। 24 कैरेट फी तोला सोना 6,900 रुपये महंगा होकर 4,35,100 रुपये का हो गया। 10 ग्राम सोने के भाव 5,916 रुपये से बढ़कर 3,73,028 रुपये हो गए। चांदी की फी तोला कीमत 5,247 रुपए का रिकॉर्ड सतह पर बरकरार रही। इंटरनेशनल गोल्ड मार्केट में फी औंस सोना $69 का हो गया। न्यूज़ बुलेटिन से फिलहाल के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए मेट्रो 1 न्यूज़।